बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान साहब ने कौमी असम्बली में वापसी का ऐलान किया। इन लोगों ने 35 इस्तीफे मंजूर कर लिए। इमरान खान साहब ने अपने लोगों को इस्लामाबाद पहुंचने की हिदायत की। 20 जनवरी को कौमी असम्बली का इजलास था। आज कौमी असम्बली के स्पीकर की जानिब से जो नोटिफिकेशन आया आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। आपको इस व्लॉग में आगे चल के वो नोटिफिकेशन पढ़कर भी बताऊंगा, आपके साथ शेयर भी करूंगा कि वो नोटिफिकेशन क्या है। इमरान खान साहब को घड़ी वाले मामले पर नाअहल करार दिया गया। एक पूरी कैंपेन रन की गई कि इमरान खान साहब चोर हैं, घड़ी चोर हैं। और इसके बाद जब लाहौर हाई कोर्ट ने इनसे तफसीलात मांगी तहाइफ की, जो कि तोशा खाना से शरीफ फैमिली 2015 में ले चुके थे, तो जो जवाब दिया गया वो जवाब सुनकर मैं सर पकड़ के बैठ गया हूं और आप चकरा जाएंगे जो जवाब दिया गया, क्योंकि उस जवाब में आपको शर्म भी महसूस होगी और उस जवाब में पीडीएम को देते हुए वो गैरत भी आनी चाहिए कि जिस तरह से इन्होंने मामला उठाया था। और इसमें सिर्फ शरीफ फैमिली नहीं, इससे पहले जो जरदारी ख़ानदान जो हुकूमत करता रहा उसने तोशा खाना से तहाइफ लिया, पीपल्स पार्टी के लोग हैं, उनका भी जवाब शामिल है। तो वो भी आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करेंगे। जेसिंडा आर्डर्न जो कि न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर है, उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है और वो यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर थी, खातून प्राइम मिनिस्टर। और ओहदे से इस्तीफ़े की वजूहात जब जानेंगे तो आप एक दफ़ा शहबाज शरीफ की तरफ देखेंगे और अपने जहन में तसव्वुरात, ख्यालात और सवालात लाएंगे। वो क्या होंगे वो भी आपको इस व्लॉग में बताएंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। नाज़रीन, पीडीएम की सियासत अक्ल शऊर रखने वाले अफराद की समझ से बाहर होती जा रही है, क्योंकि पीडीएम ने खसूसन शरीफ खानदान ने अपने लिए कोई और म्यार रखा हुआ है और दूसरों को जांचने के लिए, दूसरों को अवाम में मुतनाज़ा बनाने के लिए कोई और म्यार रखा हुआ है। आपको पता है कि घड़ी पर कितना मामला उठाया गया, घड़ी वाले मामले को कितना खींचा गया, घड़ी वाले मामले पर कितने प्रोग्राम हुए। इवन इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान साहब को नाअहल तक कर दिया और उस स्पेसिफिक टर्म के लिए नाअहल किया और उसी की बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन एक केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लड़ रहा है, जिसमें वो ये डिक्लेयर करवाना चाहता है कि इमरान खान 62 और 63 आर्टिकल के तहत सादिक और अमीन नहीं रहे हैं। और सादिक और अमीन के अगर ना रहें 63 के तहत या 62 के तहत उनकी नाअहली हो जाती है, इन दोनों आर्टिकल्स को मिला के वो 5 साल के लिए नाअहल हो जाएंगे। तो इलेक्शन कमीशन की एक तरफ तो कोशिश ये है। इसी मामले को लाहौर हाई कोर्ट में जब पूछा गया, एक दरख्वास्त आई और पूछा ये गया कि यार आपने इमरान खान साहब के तोशा खाना के जो गिफ्ट्स हैं उन पर तो एहतसाब भी कर लिया, उन पर तो आपने प्रोपोगेंडा भी कर लिया और उन पर तो प्रोग्राम भी करा लिया, लेकिन आप ये बताएं कि 2015 में शरीफ खानदान ने तोशा खाना से क्या लिया, फिर 2008 के बाद जरदारी खानदान ने तोशा खाना से क्या लिया, और इससे पहले जो मिलिट्री डिक्टेटर्स हैं उन्होंने तोशा खाना से क्या कुछ लिया, वो हमारे सामने ज़रा तफसीलात रखी जाएँ। तो उसका जवाब जो वफाकी हुकूमत की जानिब से जमा कराया गया वो इंतहाई मुज़ाहिका खेज़ है। वफाकी हुकूमत ने क्या किया? वफाकी हुकूमत ने जो प्राइम मिनिस्टर ने 2015 में एक ऑर्डर जारी किया था, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने, उसका हवाला दिया है। जवाब में वो क्या कहते हैं? जवाब में 2-3 चीज़ें हैं, वो मैं आपके सामने खोलकर रख देता हूं और आप फिर उसके बाद खुद डिसाइड कीजिएगा। बेशक आप पीडीएम को सपोर्ट करते हैं, लेकिन खुद डिसाइड करें क्या ये मेरिट इमरान खान साहब के लिए भी वही होना चाहिए जो कि पीडीएम के लिए है, या ये पीडीएम के और तकाजे हैं जांचने के और इमरान खान साहब के खिलाफ प्रोपोगेंडा करने के और तकाजे हैं। इन्होंने जवाब में पहले लिखा है कि अगर हम तोशा खाना के तहाइफ जो कि मुख्तलिफ ममालिक ने हमें दिए हैं उनको हम पब्लिक करेंगे तो इससे ये होगा कि उस ममालिक के साथ जो हमारे राब्ते हैं, जो हमारे ताल्लुकात हैं, वो ख़राब होंगे। सऊदी अरब के साथ क्या हमारे ताल्लुकात नहीं ख़राब होने थे जब आप इमरान खान की घड़ी जो कि मोहम्मद बिन सलमान ने दी थी उसको पब्लिक कर रहे थे? फिर इन्होंने लिखा है ऑर्डिनेंस ऑफ इंफॉर्मेशन है, उसके तहत उसमें एक शिक डाली गई है और उसमें एक शिक ये डाली है कि जो भी चीज़ नेशनल इंटरेस्ट को डैमेज करे, हमने अवामी मफाद में वो इंफॉर्मेशन जो है अवाम तक नहीं पहुंचानी है। और उस शिक का सहारा लेते हुए, उस ऑर्डिनेंस का सहारा लेते हुए इन्होंने अपना केस बिल्ड करने की कोशिश की है और ये कोर्ट को बताया कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऑर्डिनेंस में ये लिखा हुआ है कि जो मालूमात नेशनल इंटरेस्ट के अगेंस्ट हों, जो मालूमात पाकिस्तान के इंटरेस्ट को डैमेज कर रही हो, वो हम पब्लिक के साथ शेयर नहीं कर सकते। इन अदर मीन्स इनका मतलब यह है कि शरीफ खानदान के दौर में, जरदारी खानदान के जो दौर है उसमें, दौर हुकूमत, उसमें जो तोहफे तहाइफ लिए गए हैं वो अगर हम डिस्क्लोज कर देंगे पब्लिक के सामने तो वो नेशनल इंटरेस्ट डैमेज करेगा। लेकिन इमरान खान साहब का ये याद रखें, कभी भी नेशनल इंटरेस्ट को डैमेज नहीं कर सकता। उनका तोहफे तहाइफ पब्लिक करना वो कभी भी हमारे रिलेशंस को ख़राब नहीं कर सकता। तो बेसिकली 2 वजूहात बताई गई हैं। पहली वजह,
کہ وہ نیشنل انٹرسٹ کو ڈیمیج کرتا ہے، دوسری وجہ یہ کلاسیفائڈ انفارمیشن ہے، اور اس کے اندر پھر انہوں نے بات یہ کی ہے کہ کلاسیفائڈ انفارمیشن کو بھی کور آرڈیننس آف ایکسپریشن کرتا ہے، فریڈم آف ایکسپریشن کا جو آرڈیننس ہے. پھر انہوں نے کہا کہ ہم وہ تفصیلات جو ہے نہیں دے سکتے، خصوصاً ملٹری ڈکٹیٹرز کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے، نہیں دے سکتے. اب عمران خان صاحب کے جانچنے کا پیمانہ، عمران خان صاحب نے بھی یہی جواب جمع کرایا تھا جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست آئی تھی، اور اس درخواست میں کہا گیا تھا کہ عمران خان صاحب نے جو توشہ خانہ سے تحائف لیے ہیں وہ سامنے پبلک کے پیش کریں، اس انفارمیشن کو پیش کیا جائے. لیکن اس جواب کو نہیں مانا گیا، اور پھر شہباز شریف صاحب نے جیسے ہی اقتدار سنبھالا، سب سے پہلا کام انہوں نے یہ کیا کہ عمران خان صاحب کے تحفے جو ہیں پبلک میں وہ عام کر دیے تھے. اور اس کے ساتھ اب شہباز شریف صاحب کی حکومت یہ کہتی نظر آ رہی ہے کہ اگر ہم نے یہ تحفے تحائف کی پچھلے وقتوں میں جو تفصیلات تھیں ان کو دیا تو فضول کی میڈیا ہائپ کریٹ ہوگی. تو یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ پیمانہ ہے ان کا، کس طرح اپنے آپ کو رکھتے ہیں اور کس سوٹی سے یہ دوسروں کو جانچتے ہیں. تو میں نے تو آپ کے ساتھ ثبوت کے ساتھ بات کرنی تھی، میں نے آپ کو بتانا تھا کہ یہ جواب جمع ہوا ہے، اور یہ جواب آپ دیکھ لیں. دوسری امپورٹنٹ چیز، ایک جگہ نہیں، آپ الیکشن سے بھاگے، پھر آپ اسمبلیاں توڑنے کے بیان سے بھاگے، آپ کہتے تھے اسمبلیاں توڑ دیں، انہوں نے اسمبلی توڑ دی. پھر آپ ووٹ آف کانفیڈنس کا کہتے تھے، انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس لے لیا. پھر آپ کہتے تھے کہ اسمبلی واپس آؤ، اب وہ اسمبلی واپس آئے، آپ نے استعفے قبول نہیں کیے. پھر جب وہ اسمبلی واپس آ رہے تھے تو آپ نے استعفے ان کے فوراً قبول کر لیے. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اسمبلی میں واپسی چاہتے ہیں. تو آپ نے آج کے دن کی یہ خبر ہے کہ جو اجلاس اسپیکر کے چیمبر سے جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اس میں اجلاس کو مؤخر کر دیا گیا. 20 جنوری کو یہ اجلاس ہونا تھا، اور 19 جنوری کو عمران خان صاحب نے تمام لوگوں کو اسلام آباد آنے کی ہدایت دی تھی، اور انہوں نے کیا یہ ہے کہ وہ 20 جنوری والا اجلاس جو ہے وہ 27 جنوری تک مؤخر کر دیا ہے. اور اس میں یہ چاہیں گے کہ ہو سکتا ہے مزید استعفے بھی قبول کر لیے جائیں، ہو سکتا ہے یہ جو عمران خان صاحب کی واپسی کا نوٹیفیکیشن، یعنی سیاست ہو رہی ہے، اور ایسی سیاست ہو رہی ہے کہ ملک ایک طرف ڈوب رہا ہے لیکن ان کی سیاست جو ہے وہ ختم نہیں ہو رہی. اس تمام حالات میں جب ہمارا پاسپورٹ آپ کو پتہ ہے کہ ورلڈ ورسٹ کنٹریز میں شمار ہوتا ہے، جب ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، جب ہمیں پتہ ہے ملکی معیشت ڈوب رہی ہے، اور جب ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ ہمارے یہاں دہشت گردی ہے، تو اس میں بھی ہمارے حکمران جو ہیں اقتدار سے چمٹے ہوئے ہیں. چاہے ان کو شہباز شریف صاحب جن کو بتایا جاتا ہے کہ کینسر ہے، جن کی عمر بتائی جاتی ہے کہ وہ 65 سال سے ابو ہیں، اور بتایا یہ جاتا ہے کہ وہ بیمار بھی رہتے ہیں، تو وہ اقتدار سے اترنے کا نام نہیں لے رہے ہیں. لیکن دوسری جانب ہم جن ممالک کی اگزامپل دیتے ہیں، جن ممالک کو ہم آئیڈیل سمجھتے ہیں، جن کا سسٹم ہم پاکستان میں لانے کی کوشش کرتے ہیں، جن ممالک کو ہم امیجن کرتے ہیں کہ وہ کس سطح پہ ہیں، تو ان کے طور طریقے، ان کے رویے ذرا دیکھ لیں. جیسنڈا آرڈرن جو کہ 37 سال کی عمر میں پرائم منسٹر بنی تھی، اور وہ ینگسٹ فیمیل پرائم منسٹر تصور کی جاتی تھی، اس کے بعد انہوں نے بڑی ہائپ ان کے کریٹ ہوئی جب انہوں نے جو کرائسٹ چرچ والا معاملہ ہے، خصوصاً کرونا والا معاملہ ہے، جس طرح سے اس کو ہینڈل کیا تو وہ گلوبل لیڈر بن گئیں. لیکن انہوں نے اپنی ریٹائرمنٹ کا اعلان کر لیا، انہوں نے استعفیٰ دینے کا اعلان کر لیا، اور وہ 7 فروری کو استعفیٰ دے رہی ہیں. بڑے انٹرسٹنگ جملے ہیں ناظرین، آپ جب سنیں گے کہ ان کے میں نے یہاں لکھ کے رکھے ہوئے ہیں آپ کو سنوانے کے لیے، کہ جو انہوں نے باتیں کہی ہیں، اور وہ جو باتیں آپ کمپیئر کریں کہ ہمارے حکمرانوں پہ اپلائی کریں، ہمارے سیاستدانوں کے مائنڈ سیٹ پہ اپلائی کریں، تو آپ دنگ رہ جائیں گے کہ وہ لوگ اتنی ترقی کیوں کرتے ہیں. اس کے پیچھے وجوہات ہیں، اس کے پیچھے ان کے لوگ ہیں، اس کے پیچھے ان کی مورالٹی ہے، اس کے پیچھے ان کے ایتھکس ہیں جو آپ نوٹ کریں گے. جیسنڈا آرڈن نے اپنی آخری سپیچ میں کیا کہا؟ اس سپیچ میں وہ بیسکلی ان کے جذبات ابھر آئے اور وہ رونے بھی لگیں، ان کی آواز بھاری ہو گئی. اس سپیچ میں وہ یہ کہتی ہیں I know what this job takes، وہ بینگ پرائم منسٹر کہہ رہی ہیں، and I know I have no longer have enough in tank to do justice. یعنی میرے پاس اتنی چیزیں نہیں ہیں کہ میں اپنی جاب کے ساتھ جو ہے وہ انصاف کر سکوں، میں اتنا اپنی عوام کو ڈیلیور نہیں کر سکوں گی کہ اگلے 5 سالوں میں میں اس قابل رہوں کہ عوام کی توقعات پہ پورا اتر سکوں. I am human. We give as much as we can for as long as we can, and then it's time for me to leave, and for me it's time. اور یہ جملے کہہ کر وہ اپنی اقتدار کی نشست کو خیر آباد کہہ دیتی ہیں، چھوڑ دیتی ہیں.
لیکن وائے ہو ایسے حکمرانوں پر جو کہ 3 سے 4 دفعہ حکمران رہ کے بھی عوام پر حق کے حکمرانی رکھ کر بھی ان کی فلاح و بہبود کے کام نہیں کر سکے، جن کے ٹینک میں ابھی تک اتنی چیزیں باقی ہیں کہ وہ ڈلیور بے شک نہ کر سکیں، لیکن انہوں نے اپنا حق کے حکمرانی رکھے رکھنا ہے عوام پر، انہوں نے عوام پر رول کرنا ہے اور انہوں نے عوام کو صرف مشکلات سے دوچار کرنا ہے۔ آپ پوچھتے ہیں کہ ویسٹ کیوں ترقی کرتا ہے اور ہم اس طرح گھڑی کی طرح گول چکر کیوں لگاتے رہتے ہیں، اس کی وجوہات آپ کے سامنے ہیں۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔